आप सब पर सलामती हूँ। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। खुश हो जिसको डाल कर तुम जेल में, आज भी है वो तो शामिल खेल में। अच्छे अच्छे लोग नंगे हो गए, रात कपड़े बिक रहे थे सेल में। जो अलाव में नहीं झोंके गए, डाले जाएंगे उबलते तेल में। नाज़रीन, पाकिस्तान की मौजूदा सियासत, जिसमें कल रात एक कोहराम बपा करने की कोशिश की गई है, लेकिन कोहराम उस तरीके से बपा हुआ नहीं। शायद अगले भी मसलहतन खामोशी इख्तियार किए हुए हैं। एक तरफ से ये सदा उठती है कि 28 मई को कायदे मोहतरम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं वो एक जलसा आम की सूरत में आवाम से खिताब करेंगे। तो दूसरी तरफ पंजाब हुकूमत जो है वो बानी PTI इमरान खान और दीगर के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की मंजूरी दे चुकी है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने ज़ेर सदारत सूबाई काबीना के 8वें इजलास में रियासती इदारों के खिलाफ नफरत अंगेज़ बयानिए के बायस इमरान खान और दीगर के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की मंजूरी दे दी है। बहुत अच्छी बात है। रियासती इदारों के खिलाफ जो भी आवाज़ें उठती हैं उनको दबाना चाहिए। तो इसका आगाज़ करना है तो फिर घर से इसका आगाज़ कीजिए, क्योंकि इब्तदाई तौर पे अगर आप अपनी ज़ात से आगाज़ करें तो ज़्यादा बेहतर होता है। आगाज़ करें उन तमाम लोगों से जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बारे में नफरत अंगेज़ मुहिम चला रहे हैं। आगाज़ करें उन तमाम लोगों से जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस को तानाजनी करते रहते हैं। आगाज़ करना है तो उन लोगों से करें जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट के बाहर खड़े होकर रियासती इदारों के खिलाफ हर्जा सराई की थी और आज बरसरे इक़्तिदार भी हैं। आगाज़ करना है तो अपनी ज़ात से कीजिए और फिर उसी को मिसाल बना के जब किसी दूसरे के गिर्द घेरा तंग करेंगे तो फिर मुखालिफ आवाज़ें उठना बंद हो जाएंगी। उधर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद अहमद ने कहा है कि किसी इदारे और हुकूमत के साथ हम लड़ाई नहीं चाहते, लेकिन अदालतों का एहतराम नहीं है तो हमसे भी कोई तवक्को ना रखी जाए। पंजाब जुडिशल अकेडमी में प्री सर्विस ट्रेनिंग कोर की इख्तितामी तकरीब से खिताब करते हुए चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद अहमद खान ने कहा कि अदल करना बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। जजेस बगैर खौफ के काम करते हैं। जज को कानून पे दस्तरस होनी चाहिए और जज को किसी प्रेशर में नहीं आना चाहिए। जजेस जो हैं वो जदीद टेक्नोलॉजी से इस्तेफादा करें। जल्द और फौरी इंसाफ की फराहमी जो है वो हमारी अव्वलीन तरजीह है और पंजाब में वीडियो लिंक के जरिए समाअत का भी आगाज़ किया जाएगा। उन्होंने कहा पंजाब में 14 लाख केसेस हैं। जजेस की कमी का हमें सामना, मुकदमात में ताखीर की एक बड़ी वजह हड़तालें हो जाती हैं और इदारों की आपस की लड़ाई से इदारे ही कमज़ोर होते हैं। उनसे होशियार रहें जो इदारों को लड़वाना चाहते हैं। जस्टिस शहजाद अहमद खान साहब ने यह भी कहा कि मुझ समेत हर जज का दिल में वकील का बड़ा एहतराम है और किसी बार किसी इदारे और हुकूमत के साथ हम लड़ाई नहीं चाहते, लेकिन ताली जो है वो दोनों हाथों से बजती है। एहतराम उस वक्त तक होता है जब तक अदालतों का एहतराम किया जाएगा, और अगर अदालतों का एहतराम नहीं किया जाता तो फिर हमसे भी एहतराम की कोई तवक्को ना रखें। आज के दिन तक मोहलत दी गई थी पंजाब हुकूमत को जजेस तायुनाती के हवाले से, और ये कहा गया था कि अगर आज की तारीख तक जजेस तायुनात नहीं किए जाते या उसका नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जाता तो फिर इंदिया दिया गया था वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज को अदालत के अंदर बुलाने का। तो जब इंदिए का इशारा हुआ तो आज के दिन नोटिफिकेशन भी जारी हो गया। लेकिन सवाल ये है कि अगर हुकूमतें जो हैं वो अदलिया के ख़िलाफ़ हर्जा सराई करती रहें और अपोजिशन जो है वो किसी दूसरे इदारे के खिलाफ हर्जा सराई करते रहें तो फिर एक्शन किसी एक पे नहीं कुली तौर पे होना चाहिए या फिर कुली तौर पे खामोशी इख्तियार करनी चाहिए। अब कल रात सिर्फ इस्लामाबाद सेक्रेटरीट के ऊपर ही छापा नहीं मारा गया या उस पर ही कदगन लगा के उसको बंद नहीं किया गया। गुज़श्ता रात हम्माद अज़हर साहब कहते हैं कि मेरे घर पुलिस ने छापा मारा, मेरे वालिदैन घर में अकेले थे और मकसद उन्हें हिरासा करना था। मेरे 2 मुलाजिम गिरफ्तार कर लिए गए। मैं ऐसी हरकतों से ना डरने वाला हूँ ना झुकने वाला हूँ और इस मुल्क में अवाम की हुक्मरानी ही होगी और फिस्तायत की नहूसत अपनी आखिरी सांसों पर है। अब एक तरफ ये लाहौर में हुआ और दूसरी तरफ इस्लामाबाद सेक्रेटरीट में जब CDA का अमला गया है तो CDA के अमले को रोकने के लिए वहाँ पे जो लोग मौजूद थे तो एक आमिर मुगल साहब हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, उनको गिरफ्तार किया गया। उनके ऊपर FIR दर्ज कर दी गई और फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट में जो हकायक लिखे गए वो ये लिखे गए कि इन्होंने CDA की इंतज़ामिया के पहुंचते ही हवाई फायरिंग की। CDA इंतज़ामिया जो है वो कहती है हमने नोटिस भिजवाए हैं, वो गलत शख्स को नोटिस भिजवाती रही। जून 2022 में सिराज अली नामी शहरी को नोटिस भिजवाया, जबकि वो 2020 में ही तहरीक इंसाफ को ये जगह बेच चुका था और ये जगह मुंतकिल हो चुकी थी। सवाल ये बनता है
کہ آپریشن سے پہلے جو نوٹس بھجوائے گئے وہ پرانے مالک کو کیوں ہی بھجوائے گئے؟ جو اصل ملکیت ہے، جن کی اب ملکیت ہے، ان کو کیوں نہیں بھجوائے گئے؟ عامر مغل نے آج عدالت کے اندر یہ کہا ہے کہ مجھ سے اگر سوئی بھی برآمد ہوتی ہے نا تو آپ مجھے پھانسی پہ لٹکا دیں۔ یہ تو کہتے ہیں کہ میں نے اسلحے سے انہیں روکنے کی کوشش کی۔ مجھے یاد ہے کہ ماڈل ٹاؤن سیکریٹریٹ تھا، پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی۔ ماڈل ٹاؤن سیکریٹریٹ میں جو لوگ وہاں پہ جانے والے ہیں وہ جانتے ہیں کہ بیریئرز لگا کے رستوں کو محدود کیا گیا ہے وہاں پہ۔ تو ان دنوں میں وہ راستے محدود تھے، تو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے وہ بیریئرز ہٹوائے تھے وہاں سے کہ آپ کسی جگہ کو یوں بند نہیں کر سکتے، کیونکہ انہی دنوں میں ہائی کورٹ کا ایک حکم نامہ تھا کہ تجاوزات کو ختم کریں۔ اسی کی آڑ میں پاکستان تحریک انصاف نے اپنا شوق پورا کرتے ہوئے پاکستان مسلم لیگ نون کے سیکریٹریٹ کے باہر لگے ہوئے بیریئرز کو اٹھوا دیا تھا۔ اور جب بیریئرز کو اٹھوایا تھا تو پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنماؤں نے اس وقت موقف یہ اپنایا تھا کہ ہم سیاسی دشمنی میں اس حد تک بھی نہیں جاتے کہ دفتروں کے اوپر دھاوا بولنا شروع کر دیں۔ انہوں نے کہا جی ہمارے دور میں بھی تو ہم جب حکومت میں تھے ہم نے تو کسی دفتر کے اوپر دھاوا نہیں بولا تھا، تو یہ ہمارے دفتروں کے اوپر دھاوے بول کے وہاں سے بیریئرز اٹھوا رہے ہیں۔ اب آ جا کے آپ کے پاس کوئی اور معاملہ نہ رہا تو آپ نے اسلام آباد سیکریٹریٹ میں کہ جہاں پہ حماد اظہر صاحب منظر عام پہ آ گئے اور وہاں سے روپوش بھی ہو گئے، اور اسی موقع کے اوپر اقوام متحدہ کی ٹیم جو تھی ان کا جو وفد تھا وہ بھی وہاں پر آیا ہوا تھا، اور پھر ایک بیان منظر عام پہ آتا ہے بیرسٹر گوہر کی طرف سے کہ ہماری عمارت کے اوپر جو پولیس والے آئے ہیں اور انہوں نے جس طریقے سے وہاں پہ چھاپا مارا ہے، اقوام متحدہ کے وفد کو بھی تشویش تھی اور وہ اس بات کا آنکھوں سے اظہار کر رہے تھے کہ یہ کیسا ملک ہے کہ جس میں ایک سیاسی پارٹی کے دفتر کے اوپر اس طرح پولیس جو ہے وہ حملہ آور ہو جاتی ہے یا اس طرح آ کے چھاپا وہاں پہ مارا جاتا ہے۔ تو اب اس اسنا میں ایک پورا بیانیہ بھی بنانا تھا۔ اب اس کو اس بیانیے سے جوڑنے کے لیے کہ یہ تو ان کا دفتری غیر قانونی ہے، تو انہوں نے سی ڈی اے کا عملہ بھجوا کے وہاں پہ دھاوا بول دیا۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ پچھلے دنوں اگر کوئی نوٹس کا اجرا تھا اور صحیح شخص کو نوٹس جاری کیے گئے تھے تو ایسی کوئی بات ہونا تو حکومتی عہدیداروں میں سے جھٹ پٹ آ کے بیان کر دیا جاتا ہے کہ دیکھیں جی یہ تو دفتر میں بیٹھے ہوئے قانون کی بات کرتے ہیں، ان کا تو دفتر ہی غیر قانونی، لیکن کسی نے بات نہیں کی، اس کو مبہم رکھا گیا۔ معلوم تھا کہ اگر بات کریں گے تو وہ سی ڈی اے سے رجوع کریں گے، وہ سی ڈی اے سے رجوع کریں گے اور اپنی ملکیت کا اظہار کریں گے اور وہاں پہ معاملات جو ہیں وہ قانونی طریقے سے سیٹل کر لیں گے، تو ایسے وقت میں ایسی بیان بازی سے گریز کرنا چاہیے۔ مصلحتاً خاموشی اختیار کی گئی اور یوں آ کے رات کو ان کا دفتر سیل کر دیا گیا۔ اب بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب نے یہ پیغام بھجوایا ہے، وہ کہتے ہیں کہ اگر اسی طریقے سے آپ ہمیں دبانا چاہتے ہیں تو میں ایک تو یہ اعلان کرتا ہوں کہ میں ڈرنے والا نہیں ہوں، اور دوسرا یہ کہ جب میں جیل سے نکلوں گا تو پاکستانی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ کروں گا۔ اور پھر اسی اسنا میں اعلان یہ بھی ہو گیا کہ ملک بھر میں مظاہرے کیے جائیں گے اور اس میں وہ ٹی او آر جو جمعیت علماء اسلام فے کے ساتھ طے کیے جا رہے ہیں ان کے ساتھ ہی بیٹھ کے بات چیت ہوگی۔ اب اگر ریاستی اداروں اور ان کے خلاف بولنے والوں اور ملک میں جاری اقدامات ان کو صحیح آئینی و قانونی طریقے سے کرنا ہے تو آپ یاد رکھیے کہ پھر آپ کے پاس کوئی کوشن نہیں ہوگا مستقبل میں واویلا مچانے کے لیے، خود کو مظلوم ثابت کرنے کے لیے۔ تو اس وقت پھر بہت سے مواقعوں کے اوپر جو لوگ ڈسے جاتے ہیں، یعنی ہم ہیں، مختلف ادوار پہ مختلف حکومتیں آتی رہیں اور آوازوں کو دبانے کی کوشش کرتی رہیں، تو ہم پاکستان میں جمہوریت کے فروغ کے لیے، آزادی رائے کے لیے، صحافت کی علمبرداری کے لیے ہم ہر اس جماعت کا ساتھ دیتے رہے جس سے ہمیں یہ امید ہوتی تھی کہ یہ جمہوریت کے فروغ کے لیے کام کرے گی اور اسے ہماری ضرورت ہے تو ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو یاد رکھیے کہ کتنی بار ڈسے جائیں گے، پھر ایک بار حقیقت میں شیر ہوگا اور بچانے والا کوئی نہ ہوگا۔ آپ کے حلقوم سے آواز بھی نہیں نکل رہی ہوگی اور آپ کو دوسری زبانیں بھی میسر نہیں ہوگی۔ اس وقت سے بچیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔